बताओ तो सही, आज किसका मुल्क है, किसका इक्तदार है? वलिद लौह वाहिद कहा, तो हमारा था पहले, आज भी हमारा, कल भी हमारा, हमी इसके मालिक हुआ, हमी रब कायना। वला इसके लिए
और ऐसे ही नहीं चाहते, ऑब्सेशनल माइंड नहीं चाहते, अपने जल्दू ख्याल को इल्म नहीं कहा जा सकता। पर्टिकुलरली ऑब्सेशनल थॉट के लोगों को कभी नहीं नॉर्मल है। हमारा इल्म का माया डिफरेंट है, हम कायनात का बेहतरीन इल्म कुरान को समझते। वजह क्या है? एक इब्तिदा की खबर देता है, एक इंतहा की खबर देता है। अल्लाह याअलमो, क्या आपका ख्याल है कि बीच की खबरों से, बीच की बातों को भूल जाए? अगर उसे इब्तिदा खबर और आखिर की दे बैठा और ये कह चुका है कि इज़ा शम्सु बरत व इज़ा नजूम कनत, कि सूरज लपेट दिया जाए, चांद बुझ जाए, सितारे झड़ जाएंगे, इज़ा खबर देता है जो आपके और जमीन पर किसी के इल्म में, जिसके रास्ते में साइंसिस के पास स्व इब्तिदार है, ऑप्शंस हैं, इससे ज्यादा नहीं। परवरदिगार को यह कहता हूं, अल्लाहु नज़ीर खलका सबा समावात व अर्ज़। ये मत ख्याल करो तुम नार्सिसिस्ट हो, तुम इस जमीन के पास ही अपने वजूद की नरकस शख्सियत में खोए हुए हो। तुम्हारा ख्याल नहीं हो, कायनात में और कोई नहीं है, तुम्हें आसपास नजर नहीं आ रहा, इसलिए तुम अपने आप गलत है। बल्कि अल्लाह कहता है हमने तुम्हारी जैसे सात कायनात हैं और इन सात कायनातों में सात जमीनें हैं। अल्लाह नजी खड़ा का सबा समावाद वाम, और इसी तरह की सात जमीनें हमने बनाई। और ये मत समझना कि वो खाली है, गैर आबाद नहीं है। वह इन तमाम जमीनों में मेरा हुक्म उतरता है, कुरान उतरता है, पैगंबर उतरते हैं, तखलीक उतरती है, तनकीद उतरती है। कुरान की वजह से वहां भी लोग जन्नत के तलबगार हैं, वहां भी लोग दोजख के सजावार हैं। ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि तुम इन छोटे मोटे साइंसदानों को टॉप इंटेलेक्चुअल न समझ कर बैठा, चंद एक बहुत की अवकाश से मुतासर ना हो जाना। तुम्हें जो किताब अल्लाह की तरफ से मिली है, जो डेटा मैं दे रहा हूं, ऐसा पूरी जमीन व आसमान में कोई डेटा नहीं है। फर्क सिर्फ इतना है, आप अल्लाह यादा ना करो, आप अल्लाह यादा करो, तुम और क्यों नहीं करते? क्यों तुमने जुर्दान में ताकों में सजा रखा है? क्यों इतना बेनियर कर रखा है? तिलावत फजर बड़ी मुआज़्ज़ज़ है, इतना कुरान फजर का ना मशहूदा, सुबह का कुरान हाजिर है, मगर अहले इल्म का नहीं, अहले इल्म का नहीं, अहले इल्म का एक फकीर 70 इबादत गुजारों पर भारी, एक गौर फिक्र का दबा जो है 70 साल की इबादत पर वजन है। लगाने खुदा तक के कुरान ही को तरके इस्लाम है। और क्या चीज है जिसको आप आसान से जिंदगी बनाते हो? आबा अजदाद से आया हुआ दीन कितना मुअज्जल हो सकता है? अगर मैंने कुफर को खुदा ताना देता है, उनको जानवरों से बदतर करार देता है और कह रहा है कि अगर तुम आंखें खुली रखते, गौर फिक्र करते, तुम यकीनन आबा अजदाद का दीन छोड़ के आने का इस्लाम लेते, तो क्या ये तारा मुसलमान को नहीं जा रहा? क्या हमें ये तारा नहीं जा रहा कि बगैर सोचे समझे ब्लाइंड फेथ की विरासत से हम अल्लाह के रास्ते पे? इसीलिए तो हमें कोई जादूगर गुमराह कर, ताबीज करने वाला हमें गुमराह कर, अफवाहें हमें गुमराह कर। क्या अजीब वो खुदा है जो तो जमीन व आसमान का हुक्मरान है, जिसके हुक्म के बगैर एक पत्ता नहीं मिलता, जो रिस्क देता है बाल बच्चा देता है,
زمین و آسمان کی ہر نعمت دیتا ہے، مغز دیتا ہے، شفا دیتا ہے، اس سے کیا دے؟ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، تم چاہ بھی نہیں سکتے اگر میں نہ چاہوں۔ جو اتنا بڑا قابل مطلق ہے، اس کے ہوتے ہوئے جادوگر کا تعویذ کیسے آپ کو اثر کر سکتا ہے؟ کیا اللہ نے کام بات ہی ہے؟ کیا لوگوں کی مصیبتیں، لوگوں کی محبتیں، لوگوں کے اخلاق، لوگوں کی شادیاں، لوگوں کی شادیاں رکوانے کے یہ سارے کام گلی کوچے کے بیٹھے ہوئے نصابی کتابی محلتوں کو دے دی؟ اللہ نے اس کائنات کو چھوڑ دیا ہے؟ نیچے نے ایک دفعہ کہا تھا God is dead and mankind has thrown him out of his universe. کیا آپ کا خیال یہ ہے آپ سے مانا؟ کیا نبی آپ کی کائنات چھوڑ دیا؟ کیا خدا مد کریم نے اس تر کے دنیا کوئی اور دنیا سے مانی کہ اس دنیا کے معاملات سے گزر گیا؟ کیا آپ ان چھوٹے چھوٹے احمقانہ تصور کی باتوں پر یقین رکھتے ہو؟ اپنی زندگیوں کی بربادیوں کے ذمہ دار انسان کو قرار دیتے ہو؟ اپنی توجہات کی غفلت کا باعث ایک ایسا قانون پروردگار نے دے دیا کہ مجھ سے غفلت کرو گے، اگر مجھے اتنا دے مجھ سے غفلت کرو گے تو تمہارا یہی حشر ہوگا کہ تمہیں پر تعویذوں کی مار پڑے گی، جادو کی پڑے گی، حاسدوں کی پڑے گی، کینا پروروں کی پڑے گی، ظالموں کی پڑے گی، بش اور بلیئر کی مار ضرور ہے۔ ومن یاش عن ذکر الرحمن، کہ جو رحمان کے ذکر سے بات ہوا، جو اللہ کی یاد سے بات ہوا، جس نے اللہ کو نہ جانا نہ سوچا نہ پڑھا، جس کی کوئی کمٹمنٹ دین میں موجود نہیں، ترجیحات میں اللہ کہیں موجود نہیں رکھتا، ومن یاش عن ذکر الرحمن نکجس لہ شیطان، ہم کو اس پہ ایک شیطان کو غلبہ دے، فہو لہ قریب، وہ اس کے قریب رہے، اس سے بڑا کیا اصول ہو؟ ان تمام جد و جہد اور انڈرسٹینڈنگ کے مقاصد میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ آ گئی ہے، ہمیں خدا کے بارے میں اگر کوئی دے سکتا اور کوئی علم ہمیں دے سکتا تو صرف اور صرف قرآن۔ کیا عجیب بات ہے، کیا عجیب بات ہے کہ جس کتاب کو صبح و شام دیکھتے ہوئے ہمیں کوئی احساس اجنبیت نہیں ہوتا، ہم اسے چومتے ہیں، چاٹتے ہیں، مگر اس چومنے چاٹنے سے بھی خدا کا ایک ذرہ برابر اکاؤنٹیبلٹی ہمارے دل میں پیدا نہیں ہوتا۔ اگر مسلمان اللہ کی اکاؤنٹیبلٹی سے چاہتا ہے تو اس کے لیے نہ ملک امپورٹنٹ رہتا ہے، نہ ذمہ داری امپورٹنٹ رہتی ہے، یہ سیکولر آنیسٹی نہیں جا سکتا، مسلمان کے پاس سیکولر آنیسٹی کا کوئی خاص نہیں۔ 20 سال بھی اگر سیکولر آنیسٹ رہے گا تو 21 برس فرانسس بیکن جیسے لوگ بھی خبر کے مقدموں کی بلند ہو، اسلام اس کا ٹکرائے گئے تھے۔ اگر اہل یہود و نصارا اپنے مذاہب کو موجودہ سائنٹیفک ورلڈ میں پاور نہیں کر سکے تو اس کی وجہ ان کے اللہ کا فتویٰ، انہوں نے حقائق کو مسخ کیا، انہوں نے حقائق پہ غور نہیں بلکہ دو غلط میں آگے جان کی سب یوحرفون، کہ جانتے تھے کہ تم غلط کہہ رہے ہو، اس کے باوجود جانتے بوجھتے ہوئے بھی میری آیات کو تم نے چینج کر دیا، ڈفرنٹ کر دیا، تحریر کر دیا اور